अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज फिर सेक्शन 7E के हवाले से हाजिर हैं। टैक्स ऑन डीम्ड इनकम। एफबीआर ने फिनांस एक्ट 2022 में ये सेक्शन इंट्रोड्यूस किया और आपकी तमाम वैल्यू जो इम्यूल प्रॉपर्टीज़ हैं उनकी एफबीआर वैल्यू दे के उस पर 5% आपने टैक्स डीम्ड इनकम में कैलकुलेट करनी है और उस पर 20% के हिसाब से टैक्स देना है। आपका एक कैपिटल एसेट यानी एक घर इसमें शामिल नहीं होगा, सेल्फ बिजनेस प्रेमिसेस इसमें शामिल नहीं होंगे, एग्रीकल्चर लैंड शामिल नहीं होगी और इस तरह से कुछ और एक्सक्लूजन्स हैं जो कि प्रॉपर्टीज है इसमें शामिल नहीं होगी। अगर तमाम प्रॉपर्टीज़ की वैल्यू 25 मिलियन से कम है तो वो इस पे आप पे ये लागू नहीं होता, और अगर ज़्यादा है तो आप पे ये लागू होता है और आपको ये टैक्स इस पे करना पड़ेगा। ऑलरेडी सिंध हाई कोर्ट ने ये उसमें चैलेंज हुआ और उसने 28 अक्टूबर 2022 को एफबीआर के हक पे फैसला दे दिया कि एफबीआर इस पे टैक्स ले सकता है। अब ये मामला लाहौर हाई कोर्ट में है, इसकी हियरिंग चल रही है डे टू डे, और देखते हैं कि क्या इसका आउटकम आता है। होपफुली ये आपको पे करना पड़े वो लोग जिनकी प्रॉपर्टीज़ की वैल्यू 25 मिलियन से ज़्यादा है। तो उसके लिए एक पहले एसआरओ एक आया 2052 जो कि 22 नवंबर को था, यानी वो लोग जो को अपनी इनकम टैक्स रिटर्न सबमिट कर चुके हैं वो अपनी जो है एक डीम्ड इनकम का फॉर्म सबमिट करें और उनकी 31 दिसंबर तक सबमिशन के लिए डेट एक्सटेंड की गई। अब हम देखते हैं कि ये डीम्ड इनकम का फॉर्म कैसे सबमिट होगा उन लोगों के लिए जो अपनी इनकम टैक्स रिटर्न सबमिट कर चुके हैं और वो लोग जिन्होंने अपनी इनकम टैक्स रिटर्न सबमिट करनी है। दोनों के थोड़े से मुख्तलिफ दो तरीक़ेकार हैं। तो सबसे पहले हम आयरस पे आएंगे और आयरस में आने के बाद हम जो है अपनी एक जो है रिटर्न खोलेंगे। आयरस में आए और यहाँ पे हम आएंगे, जब अपनी रिटर्न खोलते हैं तो यहाँ पे एक जो है सेक्शन, एक नई टैब इंट्रोड्यूस कराई है, कंप्यूटेशन ऑफ टैक्स ऑन डीम्ड इनकम के हिसाब नाम से। तो ये वो लोग उन लोगों के लिए है, उन लोगों के लिए खुलेगी जिन्होंने अपनी इनकम टैक्स रिटर्न सबमिट करा दी है। जिन्होंने अपनी इनकम टैक्स रिटर्न सबमिट नहीं कराई ये उनके लिए नहीं खुलेगी। और अगर आप इनकम टैक्स रिटर्न अपनी सबमिट करा चुके हैं या कराना चाहते हैं इसका फैसले का इंतज़ार किए बगैर, तो आप रिटर्न अपनी सबमिट कराने के बाद जब आपकी टैक्स लायबिलिटी इस पर अक्रू होगी तो आप इसके तहत यहाँ पे इस फॉर्म के तहत आप इसको सबमिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे टैक्स ईयर देंगे, टैक्स ईयर देने के बाद आप इसको ओके करेंगे तो ये आपके सामने जो है आपका फॉर्म खुल जाएगा। और ये ऑलरेडी मैंने खुला हुआ है जो कि यहाँ पे ड्राफ्ट में डिक्लेरेशन के नाम से यहाँ पे मौजूद है, कंप्यूटेशन ऑफ टैक्स ऑन डीम्ड इनकम्स अंडर सेक्शन 7E। मैं इसको खोलता हूँ तो ऑलरेडी जो है यहाँ पे मैंने कुछ प्रॉपर्टीज की वैल्यू यहाँ पे दी हुई है। मैंने एक एसेट अपना ऐसा दिया है जिसका सबसे पहले जिसमें आता है मेजरमेंट यूनिट के, आपकी मेजरमेंट क्या है, उसकी मरले में है, आप ये कनाल लेना चाहते हैं तो वो यहाँ पे उसमें से किसी एक को आपने सेलेक्ट करना है। कितने एरिया के मरला है, वो 30 मरले का है, मैंने उसको देखा। और ये प्रॉपर्टी जो है जो मैं सेल्फ ओन घर के तौर पे ले रहा हूँ किस जगह पे है, बैरिया टाउन में, तो लिया। और उसके बाद यहाँ पे तहसील का नाम लिया और इसको एक्सक्लूजन में मैंने डाला कि एक घर मैं उनमें के तौर पे ले सकता हूँ। तो उसके बाद मैंने ओके किया और यहाँ पे इसकी वैल्यू दे दी तो यहाँ पे मेरी इस फॉर्म में ये शामिल हो गया। अब हम देखते हैं कि मेरी और एक प्रॉपर्टी है जो मैंने अभी इस पे फॉर्म में नहीं डाली, तो वो जोहर टाउन में यहाँ पे वाक़या है। तो इस पे सबसे पहले हमने एक एक्सेल में एक कैलकुलेशन अपनी कर लेनी है। तमाम प्रॉपर्टीज़ के यहाँ पे एड्रेस आ जाएंगे, उसकी पर बल्ला एफबीआर की वैल्यू जो ऑलरेडी एफबीआर ने अपनी यहाँ पे जो टैब है इमूवेबल प्रॉपर्टी की, ये वैल्यूएशन टैब मेन पे इस पे पड़ी है। इसको खोलेंगे तो आपके सामने मुख्तलिफ एसआरओ होंगे। इन एसआरओ को आप डाउनलोड कर लेंगे और अपने मुतल्लिका शहर का जो आपका एसआरओ होगा उसमें मुख्तलिफ जो है आपके जो है प्रॉपर्टीज़ की वैल्यूएशन दी है एफबीआर ने, यही आपकी फेयर मार्केट वैल्यू कराएगी, यही आपकी एफबीआर वैल्यू होगी। तो यहाँ से यहाँ पे वो आप ले लेंगे और उसके बाद अपनी इस रिटर्न में आपने ये देना है। अपनी इनकम टैक्स रिटर्न को खोला हुआ है हमने, यहाँ पे सिलेक्ट किया हमने कि ये मरला मिलेंगे और इसके 10 मरला का वो इसका एरिया है। यहाँ पे मैंने 10 मरला दिया और उसके बाद मैंने इसको जोहर टाउन पे सिलेक्ट किया और यहाँ पे ये लाहौर की तहसीलें जो है उसके हिसाब से मैं यहाँ पे दूंगा कि लाहौर की किस तहसील में ये वाक़या है।
تو اقبال ٹاؤن جو ہے لاہور کی تحصیل ہے، لاہور کی مختلف 10 سے 12 تحصیلیں ہیں، اس وجہ سے اقبال ٹاؤن یا گلبرگ ٹاؤن یہ وغیرہ میں دیکھیں گے تو اقبال ٹاؤن کی تحصیل میں یہ آتا ہے۔ یہ ایکسکلوژن میں نہیں ہے، میں نے اس پہ ٹیکس پے کرنا ہے تو اس لیے نو کریں گے اور اس کو اوکے کریں گے۔ یہاں پہ ایف بی آر کی پراپرٹی ویلیویشن فارم وہی جو ہے جو میں نے آپ کو بتایا، وہ یہاں پہ اس کی یہاں پہ لنکس پڑے ہیں کہ آپ جا کے وہاں سے کیسے اس کی ایف بی آر کی ویلیو کی پراپرٹی کی ویلیویشن دے سکتی ہے۔ یہ تمام وہی 40 شہر جو ہے جہاں پڑے ہیں، یہاں سے آپ ان کو ایس آر او کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو اس کو ہم اوکے کریں گے، اوکے کرنے کے بعد یہاں پہ 00 آ جائے گی۔ آلریڈی ہم نے ایک فارم بنایا ہوا ہے جو اس کی ویلیو ہے وہ یہاں پہ ہم پٹ کر دیں گے۔ تو جب اس کی 00 آ جائے گی تو یہاں پہ جو ایف بی آر کی ویلیو ہم نے کیلکولیٹ وہ کی دے دی، اور اگر ہم نے آلریڈی اس میں ویلیو کیلکولیشن اپنی ریٹرن میں دی ہوئی ہے تو اس کو کاپی کریں گے اور اس فارم کو یہاں پہ اس کی بھی ویلیو فل کر دیں گے۔ کرنے کے بعد اس کو ہم کیلکولیٹ کریں گے۔ کیلکولیٹ کرنے کے بعد اس نے ہماری 36,68,000 کی ڈیمڈ انکم بنا دی، جو کہ آلریڈی ہم نے یہاں پہ دیکھا کہ ان تمام 73 ملین کی جو ہے یہ ہماری پراپرٹیز بنی تھی، اس پہ اس نے 5% کے حساب سے 36,68,000 کی اس ویلیو کی پراپرٹی کی ویلیو کی اس نے ڈیمڈ انکم بنائی 5% کے حساب سے، پھر 20% کے حساب سے ٹیکس بنایا جو کہ 7,33,000 ہے، اور یہ اس پراپرٹی کا 1% لے تو سیم بنتا ہے۔ مینس کہ اگر پراپرٹی کی آپ کی ویلیو کا 1% آپ ٹیکس پے کرنا ہے اور یہ آپ کیلکولیٹ کریں گے تو یہاں پہ آپ کی یہ ٹیکس جو ہے اس کا چارجیبل میں آ جائے گا۔ ہم کمپٹیشن میں آتے ہیں، جہاں پہ دیکھا کہ 7,33,600 روپیہ اس نے ہماری ٹیکس لائبلٹی نکال دی ہے۔ جب ہم اس کو پے کر چکے ہوں گے تو پیمنٹ میں آئیں گے، یہاں پہ پلس کے بٹن کو دبائیں گے تو اس کو یہاں پہ لیں گے تو ہمارے سامنے اس کا جو ہے نا چلان ریٹ بڑا ہوگا، اس کو ہم سلیکٹ کر لیں گے اور اس طرح سے ہماری لائبلٹی ڈسچارج ہو جائے گی۔ اور وہ لوگ جو اپنی ریٹرن سبمٹ کر چکے ہیں اپنے اس فارم کو اس طرح سے وہ سبمٹ کر سکتے ہیں، اور وہ لوگ جنہوں نے اپنی انکم ٹیکس ریٹرن سبمٹ نہیں کی تو وہ اپنی انکم ٹیکس ریٹرن میں آئیں گے، اور آنے کے بعد یہاں پہ ایڈجسٹیبل ٹیکس میں جو ہے وہ ایک کیپٹل ایسیٹس اینڈ سیکشن 7E کے نام سے ایک جو ہے ریٹرن پڑی ہے، سیم اسی طرح سے اس کو کیلکولیٹ کرنا ہے، سیم اسی کو فل کرنا ہے، اور فل کرنے کے بعد یہاں پہ بھی اس نے ہمیں فل کی تو 36,68,000 کی اس نے ڈیمڈ ویلیو نکال دی۔ تو دوبارہ ہم کمپٹیشن میں آئیں گے، کمپٹیشن میں آئے تو یہاں پہ اس نے 7,33,000 ایڈمٹری انکم ٹیکس لائبلٹی کے نام سے نکال دی، جو کہ آلریڈی دوسری ریٹرن میں بھی سیم ہماری یہ ویلیو نکلی ہے، جو کہ ہم جس کے چلان پے کر کے اس کو سبمٹ کرنا چاہتے ہیں یہ سیم ہے۔ تو اس طرح سے وہ لوگ جو یہ اپنی ریٹرن سبمٹ کرانا چاہتے ہیں یا کرانی ہے انہوں نے، تو وہ یہاں پہ ریٹ بل کریں گے تو پی ایس ایل ای نکل آئے گی اور اس کو پے کر دیں گے، تو اس کے حساب سے وہ اپنی ریٹرن اس طرح سے سبمٹ کر سکتے ہیں، اور کرنے کے بعد یہاں پہ پیمنٹ ٹیب میں آئیں گے اور پلس کے بٹن کو دبائیں گے۔ پیمنٹ کرنے کے بعد یہاں پہ اس کا CPR شو ہو رہا گا، اس کو آپ سلیکٹ کر لیں گے اور اس طرح سے اپنی انکم ٹیکس ریٹرن سبمٹ کرا دیں گے۔ تو دوستو یہ تھا وہ طریقہ کار کہ وہ لوگ جنہوں نے اپنی انکم ٹیکس ریٹرن سبمٹ کرا دی ہے وہ کیسے اس کو ڈکلیئر کریں گے اس فارم کو، اور وہ لوگ جنہوں نے اپنی انکم ٹیکس ریٹرن سبمٹ نہیں کرائی تو وہ اس فارم کو کیسے ڈکلیئر کریں گے۔ میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے گا۔ میری اس موضوع پہ آلریڈی 2 سے 3 ویڈیو آ چکی ہیں، تو اس کو دیکھیں گے تو آپ کی تمام جو ہے کنسیپٹ کلیئر ہو جائیں گے اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کو کیسے اور کہاں پہ یہ سبمٹ کرنی ہے۔ تھینک یو، جزاک اللہ۔